इश्क आतिश अस कलम सादिया राजपूत। सब घर वाले लॉन में थे। तानिया ने गाड़ी पोर्च में खड़ी की और खुद भी उस तरफ आ गई जहां नूरुल हुदा के सिवा सब मौजूद थे। वो बैठ चुकी तो मरियम ने पूछा, चाय मंगवाऊं तुम्हारे लिए? रहने दे मामा, मूड नहीं है, उसने थके थके से अंदाज में मना कर दिया और बाबा जान को देखने लगी। क्या करूं? क्या दादा जान को बता दूं कि जिस बेटी को सजा देने के लिए बरसों से उसका नाम इनकी जबान पर नहीं आया वो हर चीज से बेनियाज हो चुकी है, जिसे मोहब्बत करने के जुर्म में घर से निकाला था और उसके दिल से तो ना निकल पाई पर दुनिया छोड़ गई। लेकिन क्या वाकई वो ये नहीं जानते कि उनकी बेटी मर चुकी है? इसने सोचा। हाँ, ये नहीं जानते होंगे। अगर जानते तो मलिहा की सज़ा ख़त्म हो चुकी होती। कसरे फारूकी में उसके नाम की फातिहा पढ़ी जाती और मलिहा की डायरी को सीने से लगाकर बजाय दादा जान मलिहा की जिंदा निशानी शायान को सीने से लगा लेते। पर यह कैसी अना है कि बेटी की डायरी को सीने से लगाकर उसकी तस्वीर को घंटों देखते हैं, दिल ही दिल में उसे याद तो करते हैं पर उसकी खबर नहीं ले सकते। 27 साल में एक बार पलट कर नहीं देखा कि वो जिंदा है कि मर चुकी है। और पापा, उसके दिल में टीस उठी। पापा से कैसे कहूँ कि जिसकी मोहब्बत का बोझ कर्ज की तरह उठा रखा है वो तो अपना फर्ज भी नहीं निभा सकी। वजदान की खातिर सब कुछ छोड़ने वाली आखिर इसे भी छोड़ गई और अपने बेटे को भी। उसके दिल की हालत अजीब हो रही थी। वो चेंज करने का कहकर उठी और अपने कमरे में आ गई। फायजा भी ऑफिस से आई थी और आते ही बेड पर ढेर हो गई। सुस्ती से लेटी वो सोच रही थी कि उठकर चेंज कर ले, पर थकन ऐसी थी कि उठना मुश्किल लग रहा था। तभी हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी। फायदा इस हॉर्न को पहचानती थी। वो छलांग लगाकर बिस्तर से उठी और खिड़की से नीचे पोर्च में झांक कर देखा, फिर जोर से चलाई, वजदान अंकल। गाड़ी से उतरते वजदान ने आवाज़ की सिमत देखा तो फायदा ने हाथ हिलाया और पहले से ज़्यादा ऊंची आवाज़ में बोली, मैं नीचे आ रही हूँ। फिर चप्पल पहने बगैर भागती हुई बाहर आ गई। क्या हो रहा है भाई? वजदान उसकी तेज रफ्तारी पर बोले तो वो उनके शाने से लग गई। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद आप पहली मर्तबा घर आए हैं। मैंने सोचा सबसे पहले मैं आपको वेलकम करूं, लेकिन आप खुद ड्राइव करके आए हैं। शायान कहाँ है? इसे एहसास नहीं है कि अभी आपको ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए। वो लड़ाका औरतों की तरह दोनों हाथ कमर पर रखकर बोल रही थी। वजदान उसके इस स्टाइल पर मुस्कुरा कर कहने लगे, शायान की कोई गलती नहीं, वो सुबह सखर जा चुका है। क्या? वो सदमे से चिल्लाई। वो बताए बिना चला गया। आ लेने दें, ऐसी खबर लूंगी कि याद रखेगा। सच में बहुत मारूंगी उसे, और आप बीच में मत बोलिएगा। बिल्कुल नहीं बोलूंगा। वो इसे दिलचस्पी से देख कर कह रहे थे, अंदर चलें? ओह, उसने अपने सर पर हाथ मारा, मैं तो भूल ही गई। आइए अंकल, अंदर आ जाइए। वो फायजा को साथ अंदर आए और सीधे उसकी नानी के रूम में चले आए। वजदान को देखकर बिस्तर पर लेटी नाजुक खातून, बुजुर्ग सी खातून उठने लगी तो वजदान ने आगे बढ़कर उन्हें सहारा देते हुए तकिया ऊंचा करके आराम से बिठा दिया। खाला, आप बहुत कमज़ोर हो गई हैं, अपना बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखती। वजदान खफा हो रहे थे। वो पलकें झपकती कमज़ोर सी आवाज़ में बोली, हमारा क्या पूछते हो बेटा? हमारी तो अब उम्र हो चुकी है, पर तुम क्या अपने दिल को रोग लगा बैठे? रोग तो पुराना है खाला, रंग अब दिखा रहा है, और उम्र तो मेरी भी ढल चुकी है। अब और कितना जीऊँगा? 27 साल गुजार लिए, अब और जिया भी नहीं जाता। वजदान की आंखों में नमी झलकती थी, जैसे पलकें झपक कर वजदान ने हमेशा की तरह अपने अंदर उतार लिया उसे। दिल जलाने की बातें ना करो वजदान, वो दहल गईं। आज मलिहा का जख्म ताज़ा है। गोद खिलाई बच्ची कैसी भरी उम्र में कब्र की हो गई। हम तो हाथ मलते रह गए। उनकी बूढ़ी आंखें छलक पड़ीं तो वजदान ने उनके गिर्द बाजू लपेट कर अपने साथ समेट लिया। फायदा के पापा वजदान के आने का सुनकर कमरे में आए थे। आगे का मंजर देखकर दरवाजे में ही रुक गए। कोने में चुपचाप खड़ी फायदा ने उन्हें देखा तो आहिस्ता से बताया, नानी अम्मा, मलिहा आंटी को याद करके रो रही हैं। उन्होंने होंठ भींच लिए और वजदान की तरफ देखा, जिन्होंने इसी पर नजरें उठाई थीं। इन आंखों में कयामत के आसार थे।
وجدان دھیرے سے اٹھ کر باہر چلے گئے۔ فائزہ چلتی ہوئی بیڈ پر آ بیٹھی اور انہیں چپ کراتے ہوئے گھونٹ گھونٹ پانی ان کے حلق میں اتارنے لگی۔ اس کے پاپا اس کے برابر بیڈ پر بیٹھے اور نرمی سے اس کی نانی کو مخاطب کر کے بولے، وجدان کا خیال تو کر لیا کریں تائی جان، مہینہ بھر پہلے تو اسے ہارٹ اٹیک ہوا ہے، پھر ذرا سوچئے ہمارا آج بھی یہ حال ہے تو اس کا کیا ہوگا؟ ملیحہ کا تو سب سے نازک رشتہ اسی سے تھا، اسی لیے تو وجدان کو دیکھ کر وہ اور بھی یاد آ جاتی ہے۔ اتنی معصوم بچی کیسے کیسے عذابوں سے گزر گئی۔ اب وہ ان سے کیا کہتے؟ ان کا ہاتھ تھپک کر وہ فائزہ سے بولے، انہیں دوا دے کر سلا دو، اور خود اٹھ کر باہر آ گئے۔ وجدان انہیں دالان میں ہی مل گیا۔ ستون سے کمر ٹکا کر کھڑے وہ خالی آنکھوں سے سامنے بچھے تخت کو دیکھ رہے تھے۔ اپنے شانے پر کسی کا ہاتھ محسوس کر کے وہ چونکے اور مڑ کر دیکھتے ہی ان کے منہ سے نکلا، آؤ آفاق۔ پھر قصداً بولے، خالہ ٹھیک ہیں؟ تم ٹھیک ہو؟ آفاق ان کا چہرہ دیکھ کر بولے تو انہوں نے نظریں چرا کر آہستہ سے کہا، اب تو عادت سی ہو گئی ہے۔ پھر سر جھٹک کر خود کو نارمل کرتے ہوئے کہا، آفاق یار تم سے کچھ بات کرنی ہے؟ ہاں کہو۔ وہ بولے، یہاں نہیں کمرے میں چلتے ہیں، اور تم سمیرہ بھابھی کو وہیں لے آؤ۔ ایسی کیا بات ہے؟ بتا دوں گا، پہلے کمرے میں تو چلو۔ وجدان نے کہا تو آفاق انہیں اپنے روم میں لے آئے اور آتے ہوئے سمیرہ کو بھی کمرے میں آنے کا کہہ دیا۔ سمیرہ کمرے میں آئیں تو وہ دونوں صوفے پر بیٹھے تھے۔ ان پر نظر ڈال کر وہ بھی وہیں آ کر آفاق کے پاس بیٹھ گئیں۔ ہاں اب بولو، آفاق وجدان سے بولے۔ وجدان نے ایک نظر ان کے چہروں کو دیکھا اور کہنے لگے، بات یوں تو بہت سیدھی سی ہے، شایان جوان ہو چکا ہے اور مجھے لگتا ہے اب اسے شادی کر لینی چاہیے۔ ویسے عام طور پر ماؤں کو بیٹوں کے سر پر صحرا سجانے کا شوق ہوتا ہے، پر شایان کی ماں تو ہے نہیں، اسی لیے یہ کام بھی مجھے ہی کرنا ہوگا۔ شکر ہے وجدان تمہیں خیال تو آیا۔ سمیرہ ہنس کر بولی، تم بتاؤ کوئی لڑکی دیکھی ہے یا میں کچھ مدد کروں؟ ایک لڑکی نظر میں تو ہے۔ کون؟ سمیرہ کے پوچھنے پر کچھ توقف کے بعد وہ جھجکتے ہوئے بولے، فائزہ۔ دونوں میاں بیوی نے فوراً ایک دوسرے کی طرف دیکھا مگر فوری طور پر کچھ بول نہیں پائے۔ تم یہ مت سمجھنا آفاق کہ میں تم سے فائزہ کا رشتہ مانگ رہا ہوں، میں بس تم سے مشورہ مانگ رہا ہوں کہ اتنی بڑی بات مجھے اپنی زبان پر لانی بھی چاہیے یا نہیں۔ وہ تو شایان نے فائزہ کا نام لے لیا، ورنہ میں تو فائزہ کو اپنی بہو بنانے کے بارے میں کبھی سوچتا بھی نہیں۔ آفاق حیرت کے ابتدائی جھٹکے سے سنبھل چکے تھے۔ انہیں دیکھ کر بولے، کیوں وجدان، میری بیٹی میں کوئی کمی ہے؟ وجدان کے ساتھ سمیرہ نے بھی چونک کر انہیں دیکھا۔ وجدان نے کہا، میرا یہ مطلب نہیں تھا آفاق، فائزہ ہر لحاظ سے بہترین ہے، مگر شایان کو فائزہ کے حوالے سے قبول کرنا شاید تمہارے لیے مشکل ہو۔ شایان تمہارا اور ملیحہ کا بیٹا ہے، اس حوالے کے بعد انکار کی کوئی گنجائش نہیں بچتی، مگر فائزہ سے پوچھنا پڑے گا۔ اگر اسے کوئی اعتراض نہ ہوا تو مجھے بھی اعتراض نہیں ہوگا۔ وجدان نے ممنونیت سے انہیں دیکھ کر کہا، تم نے میرے بیٹے کے سامنے شرمندہ ہونے سے مجھے بچا لیا، بلکہ میری زندگی میں وہ کون سا مقام ہے جہاں تم نے میرا ساتھ نہیں دیا؟ یاد نہیں آتا آفاق، میں نے وہ کون سی نیکی کی تھی جو اللہ نے مجھے تم جیسا دوست عطا فرمایا؟ میں نے کبھی تم پر کوئی احسان نہیں کیا، بس دوستی نبھائی ہے، اور اب ایک لفظ اور مت کہنا۔ آفاق نے انہیں ڈپٹ کر کہا تو وہ ہلکا سا مسکرا دیے۔ فائزہ کو جب اس پرپوزل کے بارے میں پتہ چلا اور ساتھ ہی سمیرہ نے یہ بھی بتایا کہ شایان نے خود اس سے شادی کی خواہش ظاہر کی ہے تو وہ چپ ہو گئی۔ ان کے پوچھنے پر اتنا کہا، میں سوچ کر بتاؤں گی۔ شایان کے لیے فائزہ کی خاموشی حیران کن تھی۔ جب سے وجدان نے فون پر اسے بتایا کہ وہ آفاق اور سمیرہ سے رشتے کی بات کر چکے ہیں، انہیں فائزہ کی طرف سے کسی دھماکے کا انتظار تھا، مگر وہاں بدستور خاموشی تھی۔ حالات کا جائزہ لینے کے لیے اس نے سمیرہ سے فون پر بات کی تھی، پر انہوں نے پرپوزل کے بارے میں کوئی بات نہیں کی، اور براہ راست فائزہ سے بات کرنے کی اسے ہمت نہیں ہوئی۔ اسے ڈر تھا کہ وہ اس پر چڑھائی کر دے گی۔ DIG آفس میں اسے میٹنگ کے لیے کال کیا گیا تھا۔ 1.5 گھنٹے کی میٹنگ کے بعد وہ اپنے آفس میں آیا اور سیٹ پر بیٹھ کر اپنا موبائل آن کیا جو اس نے میٹنگ کے دوران بند کر رکھا تھا۔
فائزہ کی طرف سے 14 مس کال الرٹ تھیں۔ وہ اپنی سیٹ پر ریلیکس ہو کر بیٹھا، چونک کر سیدھا ہوا، دونوں کوہنیاں ٹیبل پر ٹکاتے ہوئے سوچنے لگا کہ آخر فائزہ نے اتنی بار اسے کال کرنے کی کوشش کیوں کی ہوگی۔ پھر کچھ سمجھ میں نہیں آیا تو موبائل پر اس کا نمبر ڈائل کرنے لگا۔ پہلی ہی بیل پر اس کی کال ریسیو کر لی گئی تھی۔ شایان کے ہیلو بولنے سے پہلے فائزہ کی تیز مگر روندھی ہوئی آواز فون پر سنائی دی، شایان تم فوراً کراچی آ جاؤ۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ وہ پریشان ہو کر بولا۔ بس تم گھر آ جاؤ شایان، جتنی جلدی ہو سکے آ جاؤ۔ اس کے مستقل رونے پر شایان کو اچانک ہی وجدان کا خیال آیا۔ اسی خیال سے خوفزدہ ہو کر وہ تیزی سے بولا، فائزہ ابو ٹھیک ہیں؟ ہاں۔ اب کہ وہ خود پر قابو پا کر بولی، انکل خیریت سے ہیں مگر تانیہ؟ اتنا بول کر وہ رونے لگی۔ تانیہ کو کیا ہوا؟ شایان تانیہ نے خودکشی کر لی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ اس کی آواز پھٹ پڑی۔ اس کی حالت بہت خراب ہے شایان، اس نے اپنی دونوں کلائیاں کاٹ لی ہیں، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اس کی حالت سیریس ہے۔ مر جائے گی وہ شایان؟ تانیہ مر جائے گی، بس تم فوراً آ جاؤ۔ اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ لائن کٹ گئی۔ شایان کے حواس گم ہو چکے تھے۔ اس نے اپنی کلائیاں کاٹ لیں۔ شایان کے کانوں میں فائزہ کی آواز ابھری۔ اسے لگا کوئی تیز دھار اس کی شہرک پر پھر گئی ہو۔ اس کی حالت بہت خراب ہے۔ شایان کی خود کی حالت ایسی ہو رہی تھی جیسے جسم میں جان نہ رہی ہو۔ وہ مر جائے گی، تانیہ مر جائے گی۔ نہیں نہیں، شایان کے اندر کوئی بہت بلاسٹ ہوا۔ وہ اپنی سیٹ سے اٹھا اور آندھی طوفان کی رفتار سے باہر دوڑا۔ پولیس اسٹیشن میں موجود لوگوں نے حیرت سے ASP شایان مصطفیٰ کو دیوانوں کی طرح بھاگتے ہوئے دیکھا۔ کچھ نے اسے آوازیں بھی دی مگر اس کی تیزی میں کوئی فرق نہیں پڑا۔ جیپ میں بیٹھ کر اس نے انجن اسٹارٹ کیا اور ایکسیلیٹر کو پوری طرح دباتے ہوئے جھٹکے سے جیپ آگے بڑھا دی۔ سرجی کی آوازیں لگاتا ان کے پیچھے آ رہا تھا۔ کوئی سامنے سے آتا کانسٹیبل عین وقت پر چھلانگ لگا کر سائیڈ میں ہو گیا، ورنہ شایان کی جیپ اسے رونتے ہوئے گزر جاتی۔ شایان سے بات کرتے کرتے فائزہ نے بیچ میں خود ہی لائن ڈسکنیکٹ کی اور اب وہ حساب لگا رہی تھی۔ سکھر سے کراچی تک کی ڈرائیو 2.5 سے 3 گھنٹے کی ہے مگر شایان زیادہ سے زیادہ 2 گھنٹے میں کراچی پہنچ جائے گا۔ آدھا گھنٹہ مزید لگے گا گھر آنے میں، یعنی میرے پاس 2 گھنٹے ایکسٹرا ہیں۔ اس کے بعد کام شروع ہو جائے گا۔ پھر وہ آرام سے بیڈ پر اوندھے لیٹ کر میگزین پڑھنے لگی جو وہ شایان کا فون آنے سے پہلے پڑھ رہی تھی۔ جب 2 گھنٹے گزر چکے تو وہ بیڈ سے اٹھی اور نیچے کچن میں آ گئی جہاں سمیرہ رات کے کھانے کے لیے ملازمہ کو ہدایات دے رہی تھی۔ ممی، اس نے بیچ میں انہیں مخاطب کیا، انداز ایسا جیسے سخت فکر مند ہو۔ کیا ہوا؟ سمیرہ کی آواز پر وہ مڑی اور پھر اس کی شکل دیکھ کر پریشان ہو گئیں۔ ممی، ابھی وجدان انکل کا فون آیا ہے، ان کی طبیعت بہت خراب ہو رہی ہے، کہہ رہے تھے سینے میں درد ہے، آپ پلیز جلدی جا کر معلوم کریں کہیں ان کی حالت زیادہ خراب تو نہیں۔ اچانک کیا ہو گیا اسے؟ ابھی کل تو آفاق اسے اپنے ساتھ چیک اپ کے لیے لے کر گئے تھے، ڈاکٹر نے کہا سب ٹھیک ہے۔ وہ واقعی فکر مند ہو گئی تھیں۔ ہارٹ پیشنٹ کا کیا پتا، کبھی بھی طبیعت خراب ہو سکتی ہے۔ ممی پلیز آپ جائیں نا انکل کے پاس، مجھے بہت فکر ہو رہی ہے۔ ہاں جاتی ہوں، جواز سے کہو گاڑی نکالے۔ وہ تیز تیز بولتی کچن سے باہر آ کر اپنے کمرے میں چلی گئیں۔ فائزہ فوراً اپنے بھائی کے پاس آ کر بولی، اٹھ جائیں جواد بھائی، ممی کہہ رہی ہیں گاڑی نکالیں، انہیں وجدان انکل کے گھر جانا ہے، ان کی طبیعت خراب ہے۔ جواد جلدی سے اٹھ بیٹھا، تمہیں کس نے بتایا؟ انکل کا فون آیا تھا مگر آپ دیر مت کریں، جلدی سے گاڑی نکالیں۔ جواد سر ہلاتا فوراً اٹھ کر اپنی چپلیں تلاش کرنے لگا اور کپڑے بدلے بنا ڈھیلے ڈھالے ٹراؤزر اور ٹی شرٹ میں گاڑی کی چابی اٹھا کر باہر نکل گیا۔ فائزہ سمیرہ کے کمرے میں آئی، وہ چادر اوڑھ کر تیار کھڑی تھی۔ جواد اٹھ گیا۔ فائزہ کو دیکھ کر انہوں نے پوچھا، بھائی گاڑی میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اتنا سن کر وہ باہر نکلی۔ پیچھے آتی فائزہ معصومیت سے بولی، ممی میں بھی چلوں؟ نہیں، اس کی توقع کے عین مطابق انہوں نے منع کر دیا، امی اکیلی ہو جائیں گی اور تمہاری چچی بھی میکے گئی ہوئی ہیں، ورنہ وہ سنبھالتی، انہیں کھانا کھلا کر ٹائم سے دوا دے دینا۔ اور تم نے اپنے پاپا کو فون کیا ہے؟
चलते चलते रुक कर उन्होंने पूछा तो फायदा गड़बड़ा गई। पापा को फोन करने की क्या जरूरत है? जरूरत से क्या मतलब? वो खफा हुई और कॉरिडोर में रखा फोन सेट उठाकर आफाक को फोन मिलाया। आफाक, आप फौरन वजदान की तरफ आ जाइए, उनकी तबीयत ठीक नहीं है। नहीं, उसका फोन आया था। फायदा से बात हुई है? हाँ, मैं जा रही हूँ। अच्छा ठीक है। फायदा अपना सर पकड़कर खड़ी थी। सुमेरा ने आफाक से बात करके फोन रखा तो इसने फौरन उन्हें पकड़कर बाहर धकेला कि कहीं वो किसी और को भी फोन ना कर लें। इन्हें भेजकर फायदा ने तानिया का नंबर मिलाया और उसके फोन उठाने का इंतजार करने लगी। फायदा, कैसी हो? उसका नंबर फ्लश होता देखकर तानिया ने कॉल रिसीव करते हुए कहा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा सुनो, तुम फौरन घर आ जाओ। क्यों, खैरियत? एक सरप्राइज है। मैं इस वक्त पोर्च में ही खड़ी हूँ, बस फ्रेश होकर आ जाती हूँ। फ्रेश यहाँ आकर हो जाना, देर करने की जरूरत नहीं, बस फौरन चली आओ। अच्छा बाबा, आ रही हूँ, तानिया ने कहा। वो पोर्च में गाड़ी रोक कर दरवाज़ा खोले इससे बात कर रही थी। फ़ोन बंद करके वापस गाड़ी में बैठी और रिवर्स करके गेट से बाहर ले गई। मरियम लॉन में ही थी। इसे पोर्च में खड़े फ़ोन पर बात करता देखकर वो इस तरफ आई, मगर उनके पहुंचने से पहले वो जा चुकी थी। जिस वक्त वो फायदा के घर पहुंची रात के 9 बज रहे थे। फायदा गाड़ी की आवाज़ पर बाहर आई, फिर तानिया को साथ लिए वो अंदर सिटिंग रूम में आ बैठी। हाँ कहो, क्या सरप्राइज है? तानिया काउच पर बैठने के बाद बोली। शायान ने मुझे प्रपोज किया है। फायदा ने बाजू लपेट कर इसे देखते हुए सपाट लहजे में कहा। तानिया कुछ देर बोल नहीं पाई। मुबारक हो, जब कहा तो आवाज़ बेहद धीमी थी। ओ शट अप। फायदा एकदम फट पड़ी। ये क्या तमाशा लगा रखा है तुम दोनों ने? वो तुमसे मोहब्बत करता है और तुम उससे मोहब्बत करती हो, मगर शादी किसी और से करोगे। शायान ने कभी मुझसे मोहब्बत नहीं की। वो आज़र्दा सी हो गई। रियली? वो इस्तेज़ाइया अंदाज में बोली। तानिया को बुरा लगा। हाँ, शायान ने कभी नहीं कहा कि उसे मुझसे मोहब्बत है। तुमसे नहीं कहा होगा, मगर मेरे सामने इसने सैकड़ों बार एतराफ़ किया है कि वो तुम्हें चाहता है। तब कर बोली। तानिया बस उसे देख कर रह गई। अब वो टहल टहल कर अपने गुस्से पर काबू पाने की कोशिश करते हुए जोर जोर से बोल रही थी। अच्छी भली लव स्टोरी है, मगर नहीं जी, ट्रेजिडी का होना बहुत ज़रूरी है। ना बने कोई और जालिम समाज, ये काम तो खुद भी तो किया जा सकता है। ना जाने कहाँ कहाँ से लंगड़ी लूली किस्म की मजबूरियाँ बरामद करके सोग मनाया जा रहा है। तुम इतना उलझ क्यों रही हो? अगर तुम्हें कुछ शक है तो इनकार कर दो। वो तो मैं कर ही दूंगी। तुम्हारे मशवरे की ज़रूरत नहीं है, मगर तुम इकरार क्यों नहीं करती? जब शायान ने ही कभी कुछ नहीं कहा तो मैं क्यों कहती? इसे भी गुस्सा आ गया। फंटास्टिक। वो अब और भड़क गई। मोहब्बत करने से पहले क्या उसकी इजाज़त ली थी, जो अब तुम्हें उसकी तरफ से गारंटी चाहिए? कमाल हो गया भाई। 21वीं सदी की बोल्ड लेडी मोहब्बत के मामले में 18वीं सदी की दोशीदा साबित हो रही हैं। जीप रुकने की आवाज़ सुनकर वो चुप हुई और फिर बोली। आ गए मजनू साहब, लैला लैला पुकारते। आज तो आमना सामना होकर रहेगा। जितनी बार दिल चाहे आई लव यू कहलवा लेना। शायान आया है। तानिया सटपटा गई। फायदा के जवाब से पहले ही फुल यूनिफॉर्म में मलबूस वहशतज़दा चेहरा लिए शायान खुले दरवाजे से अंदर चला आया। फायदा सिटिंग रूम के तौर पर इस्तेमाल होने वाले हॉल के बीचों बीच खड़ी थी, जबकि तानिया एक साइड में होकर काउच पर बैठी थी, इसीलिए शायान की उस पर नज़र न पड़ सकी। वो सीधा फायदा के पास चला आया। तानिया कैसी है? कौन से अस्पताल में लेकर गए हैं? फायदा चिड़ी हुई तो पहले ही थी, भड़क कर बोली। मर गई तानिया। फिर शायान के फक होते चेहरे को देखकर इसे एहसास हुआ कि उसने एक इंतहाई बात कह दी, तो फौरन से कहा, अरे कुछ नहीं हुआ तानिया को, वो देखो ठीक ठाक बैठी है। शायान ने गर्दन घुमाकर उस तरफ देखा जिस तरफ फायदा ने इशारा किया था, और फिर तेजी से तानिया की सिमत आया। इसके सामने कारपेट पर बैठ गया और बेताबी से उसकी दोनों कलाइयाँ अपने हाथ में थाम कर टटोलते हुए कहा, तुम तो ठीक हो? फिर उसकी कलाइयाँ छोड़कर इसका चेहरा दोनों हाथों में भर कर बोला, ये क्या हरकत थी? कोई ऐसे भी करता है? तानिया ने कब शायान के ऐसे अंदाज देखे थे? वो तो इतनी बुरी तरह से बौखला गई कि कुछ बोलने का ख्याल तक नहीं आया।
یوں بھی وہ سارے ڈرامے سے لا علم تھی، بس ایک ٹک شایان کو دیکھتی رہی۔ فائزہ نے کہا، تانیہ نے کوئی خودکشی نہیں کی، میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا۔ وہ ذرا سا سر موڑ کر شایان نے فائزہ کو دیکھا۔ جھوٹ بولا تھا؟ لیکن کیوں؟ اس کے اعصاب اس قدر ٹوٹے ہوئے تھے کہ اسے غصہ بھی نہیں آیا۔ تمہیں یہاں بلانے کے لیے، صرف اس لیے تم نے مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ بولا؟ اب اس کے لہجے میں ہلکی ہلکی آنچ آنے لگی تھی۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تمہارے جھوٹ نے میری کیا حالت کی ہوگی؟ تانیہ کو کچھ ہو گیا تو؟ اس سے آگے کا سوچ کر دل چاہ رہا تھا کہ جیپ سامنے سے آتے کسی ٹرک سے ٹکرا دوں۔ ہر سیکنڈ کے ساتھ لگ رہا تھا روح جسم کا ساتھ چھوڑتی جا رہی ہے۔ تانیہ نے خودکشی کر لی؟ اتنی بڑی بات تم نے ایسے ہی بول دی؟ مذاق ہے یہ تمہارے لیے؟ آخر میں اس کی آواز دھاڑ کی مانند گونج گئی۔ تانیہ بھی ایک پل کو سہم سی گئی، مگر فائزہ پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ وہ تیز ہو کر بولی، چلو میرے لیے مذاق ہے صحیح، مگر تمہیں کیا؟ تانیہ میری دوست ہے، تمہاری کیا لگتی ہے؟ کیوں جان نکل رہی تھی تمہاری؟ کیوں دیوانوں کی طرح دوڑے چلے آئے؟ تانیہ جیے یا مرے تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ پڑتا ہے فرق، وہ تیش میں آ کر بولا۔ اچھا؟ فائزہ اس کا مذاق اڑانے کے انداز میں ہنسی۔ اب یہ بھی بتا دو فرق کیوں پڑتا ہے؟ تنے ہوئے اعصاب کے ساتھ فائزہ کے مقابل کھڑا وہ اسے گھورنے لگا تو فائزہ کی مسکراہٹ کچھ اور گہری ہو گئی۔ میں جانتی ہوں تم کبھی نہیں بتاؤ گے۔ شایان نظر چراتا اس کے سامنے سے ہٹ گیا۔ میں اکثر سوچتی ہوں پر سمجھ نہیں پاتی کہ کیا بزدل لوگ محبت کرتے ہیں یا محبت کرنے والا ہر شخص بزدل بن جاتا ہے۔ اب وہ جان بوجھ کر اسے اکسا رہی تھی، وار کارگر تھا۔ شایان بولا تو اس کے لہجے میں آگ کی سی تپش تھی، میں بزدل نہیں ہوں۔ اچھا تو ہمت والے ہو؟ وہ بدستور اس کا مذاق اڑا رہی تھی، بچے کی طرح شایان کو پچکارتے ہوئے بولی، تو وہ بول کر دکھاؤ کہ تمہیں تانیہ سے محبت ہے۔ چلو شاباش بولو، اب بولو بھی۔ دونوں اس پر جھگڑ رہے تھے اور تانیہ بس منہ اٹھائے تماشائیوں کی طرح ٹکر ٹکر دیکھ رہی تھی۔ فائزہ کے الفاظ پر اس کی نگاہیں شایان کی طرف اٹھ گئیں۔ شایان ایڑی پر گھومتا فائزہ کے سامنے آ گیا، پھر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بھڑکتے ہوئے بولا، میں تانیہ سے محبت کرتا ہوں، اتنی محبت کہ اس کی خاطر 100 بار جان سے گزر جاؤں گا۔ آنکھیں میچ کر سانس باہر چھوڑتی تانیہ نے آج جانا تھا کبھی کبھی لفظ بھی زندگی بن جاتے ہیں، مگر اگلے لمحے لفظوں نے ہی اس کی روح کھینچ لی۔ مگر میں تانیہ سے شادی نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ نور الہدیٰ فاروقی کی بیٹی ہے۔ تانیہ نے اپنے پاپا کے حوالے پر حیران ہو کر فائزہ کو دیکھا۔ نہیں، شایان نے تردید کرتے ہوئے کہا، کیونکہ یہ اظہر فاروقی کی پوتی ہے۔ فائزہ نے تعصب سے اسے دیکھا۔ اگر یہ بات اتنی ہی اہم تھی تو محبت کرنے سے پہلے اس کا شجرہ نسب معلوم کر لیا ہوتا۔ پھر وہ تانیہ کی طرف مڑی، سنا تم نے؟ یہ وجہ تھی تم سے گریز کرنے کی، بلکہ تم کہاں جانتی ہوگی، میں بتاتی ہوں۔ تم ملیحہ فاروقی کو جانتی ہو؟ اظہر فاروقی کی اکلوتی بیٹی تھی وہ، اور تمہارے پاپا کی کزن۔ لیکن ان کا ایک اور تعارف بھی ہے، وہ شایان کی ماں تھیں۔ پتہ نہیں تم جانتی بھی ہو یا نہیں، مگر ان کی اور وجدان انکل کی لو میرج تھی، اور اظہر فاروقی اس شادی کے خلاف تھے۔ جب وہ کسی طرح نہیں مانے تو آنٹی نے گھر چھوڑ دیا اور بس کہانی ختم۔ نہیں فائزہ، کہانی تو اس موڑ سے شروع ہوئی تھی۔ شایان نے دکھی لہجے میں کہنا شروع کیا، میری ماں کی زندگی کے اذیت بھرے لمحوں کی کہانی۔ وہ اپنے بابا جان سے بہت محبت کرتی تھیں اور انہیں لگتا تھا کہ وہ بھی ان سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں، اور ایک دن وہ اپنی بیٹی کی خوشی کی خاطر اس رشتے کو قبول کر لیں گے۔ مگر ایسا نہیں ہوا۔ ان کی انا نے امی کو توڑ کر رکھ دیا، مگر نانا جان نہیں جھکے اور امی یہ سہ نہیں پائیں۔ جانتی ہو تانیہ، صرف 20 برس کی عمر میں میری ماں مر گئی، صرف 20 برس کی عمر میں۔ تانیہ کے لیے یہ خبر نہیں تھی، لیکن شایان کے لہجے کا کرب محسوس کیے بنا وہ رہ نہ سکی اور سر جھکا لیا۔ کون ذمہ دار ہے؟ میں نے اپنی ماں کو کھو دیا، کس کا قصور ہے؟ اور ابو؟ اس نے لب کاٹے، وہ مجھے کبھی زندہ نہیں لگے۔ پانے اور کھونے میں اہم وہ نہیں ہوتا جو پایا ہو، جو کھو دیا ہو اس کا درد
زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ میں تمہیں درد نہیں دے سکتا تانیہ۔ امی نے ایک رشتے کو پا کر ایک رشتے کو کھو دیا تھا، پر اس رشتے کو کھو دینے کا ملال زندگی بھر نہیں گیا۔ اور تم ایک شایان مصطفیٰ کو پانے کے لیے کتنے رشتوں کو کھو دو گی اور کھو کر کیا جی پاؤ گی؟ تانیہ کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے اور شایان کو اپنا جواب مل گیا۔ فائزہ کو تانیہ کے آنسو دیکھ کر دکھ ہوا۔ تم غلطی پر ہو شایان، تانیہ کو کچھ کھونا نہیں پڑے گا، سبھی کہتے ہیں۔ نور الہدیٰ فاروقی بہت مہربان شخص ہیں، گھنی چھاؤں کی طرح۔ ان کے دل میں ہر کسی کا درد سما جاتا ہے۔ وہ اتنے کیئرنگ ہیں کہ کسی تھرڈ پرسن کے لیے بھی آؤٹ آف دا وے جا سکتے ہیں۔ وہ کبھی اپنی بیٹی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دیں گے، لیکن اظہر فاروقی ان کی کمزوری ہیں اور ان کی سافٹ نیچر ہی انہیں کبھی نانا جان سے بغاوت نہیں کرنے دے گی، اور نانا جان مجھے کبھی قبول نہیں کریں گے۔ تمہیں ریجیکٹ کر کے آخر وہ کسے ریجیکٹ کریں گے؟ اپنی ہی بیٹی کو۔ فائزہ نے دلیل دی، اور وہ اپنی بیٹی کو ریجیکٹ کر چکے ہیں۔ شایان نے اس دلیل کو رد کر دیا۔ فائزہ کچھ نہ بول پائی۔ تانیہ بے حس نگاہوں سے کارپٹ کو گھورتی ان دونوں کی باتیں سنتی جا رہی تھی۔ اسے لگ رہا تھا وہ آج صرف سننے کے لیے یہاں آئی تھی۔ اس نے کبھی بھی کچھ بولنے کی کوشش نہیں کی، مگر شایان کی اگلی بات نے اسے بولنے پر مجبور کر دیا۔ شایان نے کہا، نانا جان صرف انا پرست اور سخت مزاج ہی نہیں، وہ ضدی اور گھمنڈی بھی ہیں۔ امی نے ابو سے شادی کر کے ان کا گھمنڈ توڑا تھا، اور نانا جان کبھی اس بات کو نہیں بھولیں گے۔ مجھے قبول کرنا ان کے لیے ہار ماننے جیسا ہے۔ انہوں نے وجدان مصطفیٰ سے ہار نہیں مانی، مجھ سے کیسے ہار مان لیں گے؟ بیٹی کی موت ان کی ضد نہ توڑ سکی، تانیہ ان کی ضد کے آگے کیسے ٹھہر پائے گی؟ ان کی ضد ٹوٹ چکی ہے شایان۔ میں نے انہیں آنٹی کو یاد کر کے روتے ہوئے دیکھا ہے۔ میں مانتی ہوں دادا جان اپنی ضد پر اڑ گئے تھے، پر آنٹی نے بھی تو ضد نہیں چھوڑی۔ پھر کون کس سے شکایت کرے؟ مانا وہ غصے میں تھے، اور غصے میں انہوں نے آنٹی کو اپنی زندگی اور گھر سے بے دخل بھی کر دیا۔ تو کیا باپ کو اپنی اولاد سے ناراض ہونے کا بھی حق نہیں؟ اور آخر کتنا عرصہ تک ناراض رہتے؟ وہ ایک دن تو مان ہی جاتے۔ چلو مانا آنٹی کو زندگی نے مہلت نہ دی، پر انکل کو تو انہیں منانے آنا چاہیے تھا نا۔ آنٹی آخر ان کی اکلوتی بیٹی تھی، اور یہ سن کر کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہیں، دادا جان کا غصہ اپنے آپ ختم ہو جاتا، اور وہ انکل کو اور تمہیں اپنے خاندان کا فرد مان لیتے۔ وہ خود کو بابا جان کی طرفداری کرنے سے روک نہ پائی، تو ان کی حمایت میں بول اٹھی۔ شایان چپ ہو کر اس کی بات سنتا رہا۔ پھر جب وہ چپ ہوئی تو کہا، اپنی غلط فہمی دور کر لو۔ نانا جان امی کے جنازے میں شامل تھے کیا؟ تانیہ سچ مچ حیران رہ گئی۔ نہ ہی کبھی یہ سوچنا کہ وہ اپنی ضد چھوڑ چکے ہیں۔ ان کے آنسو کسی احساس میں بہہ جاتے ہیں، میں نہیں جانتا، لیکن اگر واقعی ایسا ہوا ہوتا تو وہ ابو کو نہ سہی، کم از کم مجھے قبول کر لیتے، مگر 27 سال میں وہ ایک بار بھی مجھ سے نہیں ملے۔ ایسے میں تم کیا کہو گی؟ آئی ایم شاکڈ، وہ ہلکے سے بڑبڑائی۔ شایان ایک بار پھر اس کے پاس آ بیٹھا۔ کارپٹ پر بیٹھ کر اس نے تانیہ کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ تانیہ، میں نے تمہیں خود سے بڑھ کر چاہا ہے، پھر بھی مجھ میں حوصلہ ہے کہ تمہیں کھو دوں، لیکن تم کھو جاؤ گی تو میں سہ نہیں پاؤں گا۔ شایان، تانیہ نے اس کا نام لے کر کچھ کہنا چاہا، پر گلا روندھ گیا، تو وہ چپ ہو کر ہونٹ کاٹنے لگی۔ اسے تکلیف میں دیکھ کر شایان نے دھیرے سے سرگوشی کی، آئی ایم سوری۔ تانیہ کی آنکھوں سے آنسو لڑیوں میں بہنے لگے۔ شایان نے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں بھر کر اس کے آنسو پہنچے تو وہ شایان کے ہاتھ تھام کر اور بھی شدت سے رو پڑی، اور روتے روتے اس نے اپنا سر شایان کے کاندھے پر رکھ دیا۔ وہ اس کے کاندھے سے لگی تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی، اور شایان لب بھینچے ساکت تھا۔ وہ شخص جسے آپ کبھی تکلیف نہ دینا چاہیں، پھر آپ کے ہاتھوں تکلیف اٹھا کر آپ ہی کے شانے پر سر رکھ کر روئے تو آپ کیا کریں گے؟ فائزہ بھی افسردہ سی کھڑی تھی کہ ہال کے دروازے پر سایوں کو محسوس کر کے اس نے دروازے کی جانب دیکھا۔ وجدان کے ساتھ آفاق، سمیرہ اور سمت کھڑے شایان سے لگ کر روتی
तानिया को देख रहे थे। पापा, फायजा की आवाज़ पर शायान ने यूं ही बैठे हुए गर्दन मोड़ कर देखा। तानिया ने भी उसके इशारे से सर उठाकर देखा। फिर वो उठी और आंसू पोंछती बाहर निकल गई। शायान भी तानिया के जाते ही उठकर चला गया। ये सब क्या था? शायान के चले जाने के बाद सुमेरा ने फायजा से पूछा, जो पहले तो उनको देखकर परेशान हो गई, मगर अब उसे इनकी आमद गनीमत लग रही थी। सो खुद पर काबू पाकर वो बोली, आप लोग आराम से बैठ जाइए, मैं सब बताती हूँ। तानिया का यूं गेट से लौट जाना मरियम को अचंभे में डाल रहा था। वो अंदर आकर बाबा जान के कमरे में चली आई। अजीब सी बात है, बाबा जान अभी तानिया आई थी, गाड़ी से निकली भी, फिर कुछ सेकंड फ़ोन पर बात करके वो फिर वापस में गाड़ी में बैठ कर चली गई। कोई ज़रूरी काम निकल आया होगा। बाबा जान ने किताब बंद करके चश्मे में से उन्हें देखा। बताकर जाने में क्या हर्ज था, अब मैं बैठी परेशान होती रहूँगी, वो बोली तो बाबा जान मुस्कुरा दिए। तो बेटा मत परेशान होना, उन्होंने सुना ही नहीं, ऐसा करती हूँ उसे फ़ोन कर लेती हूँ। वो बोलकर उठी और कमरे में रखे टेलीफोन सेट से ही नंबर डायल करने लगी। कुछ देर बाद रिसीवर कान से लगाकर उन्होंने वापस रखते हुए कहा, फ़ोन बंद है, आ जाएगी थोड़ी देर में। परेशान क्यों हो रही हो? वो रिसान से बोले। आप ठीक कह रहे हैं। नाचार वो खामोश होकर बैठ गईं, मगर जब तानिया को गए 1 घंटे से ज़्यादा हो गया तो वो अपनी परेशानी छुपा ना पाईं। इस बीच वो तानिया का मोबाइल भी ट्राई करती रहीं, पर कांटेक्ट नहीं हो सका तो उन्होंने नूरुल हुदा को फ़ोन कर दिया। बेकार में परेशान हो रही हो, आ जाएगी, बच्ची नहीं है, फिर जहाँ भी गई है खुद अपनी मर्जी से गई है, पर उसका मोबाइल क्यों बंद है? अच्छा देखो, मैं घर आ रहा हूँ, अब तुम आराम से बैठ जाओ, परेशान मत होना। फिर वो कुछ देर में ही घर आ गए। अभी किसी ने खाना भी नहीं खाया था। नूरुल हुदा चेंज कर कर आए और खाना लगवा दिया। खाना खाकर उन्होंने बच्चों को सोने के लिए भेजा कि उन्हें सुबह कॉलेज जाना था। बाबा जान को उन्होंने कमरे में जाने को कहा ना, वो खुद ही गए और अब ये तीनों लाउंज में तानिया के आने का इंतज़ार कर रहे थे। 11:30 बजे तक बाबा जान भी ठीक ठाक परेशान हो गए। परेशान तो अब नूरुल हुदा भी थे, मगर चेहरे से कुछ जाहिर नहीं होने दे रहे थे। लेकिन इनका इज़्तिराब भी अब महसूस हो रहा था। वो बार बार तानिया का नंबर डायल कर रहे थे। 12 बजे के करीब उसकी कार पोर्च में आकर रुकी तो मरियम एकदम ही बाहर जाने को खड़ी हो गई। खुद नूरुल हुदा की भी जान में जान आई, मगर वो मतानत से बोले, नॉर्मली बिहेव करना, देर सवेर हो जाती है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। मरियम ने अस्बात में सर हिला दिया। तानिया लाउंज में आई तो उसका धुआं चेहरा देखकर नूरुल हुदा और बाबा जान भी परेशान थे। अपनी जगह से उठ खड़े हुए। उनके चेहरे देखकर तानिया की नज़र घड़ी पर गई और वो शर्मिंदा हो गई। आई एम सॉरी, मुझे देर हो गई। वो तो कोई बात नहीं, मगर मोबाइल तो ऑन रखना चाहिए था। बाबा जान नरमी से इसकी गलती की निशानदेही कर रहे थे। मोबाइल ऑफ तो नहीं है? बोलते हुए उसने अपना बैग चेक किया और बोली, ओह बैटरी लो थी। तुम कुछ ठीक नहीं लग रही। मरियम अपनी फिक्रमंदी छुपा ना पाई। तानिया ने कोई जवाब ना दिया। वो पास आकर इसका गाल थपक कर बोली, जाओ, जाकर सो जाओ, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। तानिया रोई तो नहीं, मगर माँ के पास आकर उसकी आंखें नम हो गईं। वो आहिस्ता से इनके गले लगी। मरियम ने घबरा कर नूरुल हुदा की तरफ देखा। वो भी उलझे हुए लग रहे थे। तानिया, क्या हुआ बेटा? परेशान हो? मामा को बताओ बेटा। वो प्यार से इसकी पीठ थपक कर इसे रिलैक्स कर रही थी, पर वो चुपी रही तो वो परेशानी से कहने लगी, तानिया बेटे कुछ तो बोलो, देखो पापा भी परेशान हो रहे हैं और दादा जान भी फिक्रमंद हैं, उनकी तबीयत खराब हो जाएगी। तानिया ने अपने बाप की तरफ देखा, फिर दादा की तरफ। वाकई सब परेशान हो गए थे। वो मरियम से अलग होकर इनसे बोली, मैं ठीक हूँ मम्मा, आप टेंस ना हो। कैसे ना हो जब तुम टेंस हो मामा। तानिया उनकी बात काट कर बोली, अंसर अच्छा लड़का है, आप उसे हाँ कह दें। तुम खुश हो? वो उसकी थोड़ी छू कर बोली तो तानिया कसदन ज़रा सा मुस्कुराकर कहने लगी, ऑफ कोर्स मामा, अपनी मर्जी से शादी पर राज़ी हुई हूँ, किसी ने ज़बरदस्ती तो नहीं की, फिर खुश क्यों नहीं होंगी। अच्छा मैं सोने जा रही हूँ,
अब सुबह बात होगी। अपनी बात कहकर वो अपने कमरे में जाने के लिए सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। लाउंज में खड़े तीनों शख्स अपनी अपनी सोच की गिरफ्त में थे। नूरुल हुदा ने अपना कदम उठाया तो बाबा जान उनका इरादा भांप कर बोले, इस वक्त तानिया को अकेला छोड़ दो नूरुल हुदा, फिलहाल वो कुछ नहीं बताएगी। नूरुल हुदा उनकी तरफ देखकर जहरकंद लहजे में बोले, मैं अपनी बेटी को उसके दुखों के साथ अकेला नहीं छोड़ सकता, जैसे आपने अपनी बेटी को छोड़ दिया था। मलिहा के जिक्र पर मरियम के तन बदन में आग लग गई, मगर मसलहतन वो कुछ बोले बगैर पलटकर अपने कमरे में चली गई। नूरुल हुदा ने एक नज़र जाती मरियम को देखा, फिर खुद भी सीढ़ियाँ चढ़ने लगे। लाउंज में तन्हा रह गए बाबा जान की आंखें नम हो गई थीं। मलिहा की मौत के लिए नूरुल हुदा मुझे कभी माफ़ नहीं करेगा। उनके गाल भीगते जा रहे थे। नूरुल हुदा ने तानिया के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर देखा। नाइट बल्ब की रोशनी में वो दूसरी तरफ करवट लिए बेड पर लेटी थी। आहिस्ता से दरवाज़ा बंद करते बेड पर बैठकर वो कुछ भी बोले बिना इसके बालों में उंगलियां चलाने लगे। तानिया निचला होंठ दांतों में दबाए बेहिस लेटी रही। फिर इससे रहा ना गया तो एकदम से पापा कहती पलटकर उनसे लिपट गई। पापा की जान। उसके गिर्द बाजू फैलाते नूरुल हुदा ने तानिया को अपने पुरशफ़क़त हिसार में ले लिया। उसका नाम शायान है। मैं इससे पहली बार फ़ायदा के घर पर मिली थी, फिर वो कुछ दिन बाद यूनिवर्सिटी आया था। उनके सीने पर सर रखे आंसुओं के बीच अटक अटक कर वो बताने लगी। धीरे धीरे इसे थपकते नूरुल हुदा हर सेकंड के साथ 1 इंच खौफ की दलदल में धंसते जा रहे थे। वजदान और मलिहा का जिक्र किए बगैर तानिया ने अपने 3 सालों का हर पल खोल कर इनके सामने रख दिया। अपनी सोचों से उभर कर नूरुल हुदा ने अपने सीने पर सर रख कर सोती तानिया को देखा। ना जाने वो कब सो गई। नूरुल हुदा को याद आया वो बचपन में भी अक्सर कहानी सुनाते हुए इनके सीने पर सर रख कर सो जाया करती थी, मगर आज वो कहानी सुना कर सोई थी। उनके चेहरे पर आंसुओं के निशान देखते हुए उन्होंने कहानी के आखिरी जुमलों को याद किया। वो कहता है, मुझसे शादी नहीं कर सकता, उसके पेरेंट्स का कोई प्रॉब्लम है, पर आप फिक्र मत करें पापा, मैं उसे भूल जाऊंगी। भूल जाना आसान नहीं होता। उसके चेहरे से बाल समेटकर माथा चूमते हुए नूरुल हुदा ने सोचा था। फायदा के पास अल्फाज का ज़ख़ीरा ख़त्म हो चुका था, फिर अब बोलने को बचा भी क्या था। सब कुछ तो कह चुकी थी। एक निगाह सबके चेहरों पर डालकर वो किसी के कहे बिना ही वहाँ से चली गई। किसने सोचा था राग में आग लग जाएगी। खामोशी को तोड़ते हुए समझ ने वजदान से पूछा, अब तुम क्या करोगे। वो दोनों हाथों की उंगलियां आपस में फंसाए बैठे। वजदान फैसले पर पहुंच चुके थे। मैं हादी भाई से मिलना चाहता हूँ। तुम पागल तो नहीं हो गए। आफाक बरस पड़े। इस मुलाकात का क्या नतीजा निकलेगा जानते हो। शायान की बात बिल्कुल ठीक है, गढ़े मुर्दे ना ही उखाड़े जाएं तो बेहतर है। इस मामले को यहीं ख़त्म कर दो। अगर मामले को हवा दोगे तो बड़ा तूफान खड़ा होने का ख़तरा है। अगर तूफान मेरी ज़िंदगी से नहीं टलते तो कोई क्या कर सकता है। कम से कम खुद से तूफ़ानों को दावत मत दो। फिर तुम्हें नूरुल हुदा से बात करने की ज़रूरत भी क्या है, जब शायान और तानिया खुद अपनी मोहब्बत से दस्तबरदार होने का फैसला कर चुके हैं। सुमेरा ने उलझ कर कहा, ऐसे फैसले अजियत के सिवा कुछ नहीं देते और मैं शायान को तकलीफ से गुजरता नहीं देख सकता। आखिरी सांस भी अजियत से लेने की गारंटी देकर किस्मत ने शायान को मुझे सौंपा था। वो मेरे जीने की आखिरी वजह है। आफाक ने तुरहम से इसे देखा और जिस दिन तुमने कसरे फारूक़ी में कदम रखा, फूफा जान तुमसे तुम्हारे जीने की आखिरी वजह भी छीन लेंगे तो क्या करूं। अपने बेटे की ज़िंदगी गिरवी रख कर अपनी सांसें उधार मांग लूं। मुझे ये सौदा मंजूर नहीं। वो 2 टोक अंदाज में बोले, फिर कहा, मलिहा कहा करती थी, मोहब्बत बोझ नहीं होती, फिर भी झुका देती है। मैं जानना चाहता हूँ उसकी बात में कितना सच है।